अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके पास जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो है दुआ। कि हम दुआ क्यों मांगते हैं, दुआ की क्या अहमियत है, तो उस पर आज हम बात करते हैं। देखिए, जैसे कि हम सबको ही पता है कि दुआ मांगना चाहिए और दुआ हमेशा अल्लाह ताला से मांगनी चाहिए, क्योंकि वही हमारा रब है, वही हमारा मालिक है, वही खालिक है, वही देने वाला है। तो हम जब भी दुआ मांगेंगे तो हम अपने रब से मांगेंगे, हम अपने अल्लाह से दुआ मांगेंगे। तो जब हम दुआ अल्लाह से मांगते हैं तो अल्लाह इस बात से बहुत खुश होता है। अल्लाह कहता है कि मुझसे मांगो, मैं ही देने वाला हूँ। मेरे आगे आओ, मुझसे फरियाद करो, मुझसे मांगो, मेरे आगे रो, मेरे आगे गिड़गिड़ाओ, मैं तुम्हें दूंगा। मुझसे उम्मीद रखो। तो जब हम अल्लाह से दुआ मांगते हैं तो अल्लाह बहुत खुश होता है। जबकि आप देखिए कि अगर दुनिया में हम किसी से कोई चीज़ मांगते हैं तो एक दफ़ा मांग लें कोई दे देगा, दूसरी दफ़ा मांगे दे देगा, तीसरी दफ़ा भी दे देगा, लेकिन चौथी दफ़ा क्या होगा, वो बंदा हमें मना कर देगा। या ये कि वो हम किसी चीज़ के लिए बार बार उसके पास जा रहे हैं तो वो हमसे छुपना शुरू कर देगा या हमसे कटना शुरू कर देगा या हमें मना कर देगा। ठीक है, परेशान हो जाएगा कि ये बंदा तो रोज़ आ जाता है मांगने के लिए। लेकिन एक हमारा रब है जो कि वहदहु ला शरीक लहू है, और वही रब जो है वो जिसने हमें पैदा किया है, जो हमें रोज़ी देता है, जो हमें रिज़्क देता है, जो हमारा परवरदिगार है, जो हमारा पालनहार है। उसने क्या कहा कि मुझसे मांगो और मैं मांगने वालों से खुश होता हूँ और मैं दे के खुश होता हूँ। जब मेरा बंदा मुझे पुकारता है मैं उसकी पुकार सुनता हूँ। और मेरा बंदा अगर मुझे तन्हाई में पुकारता है तो मैं तन्हाई में उसको याद करता हूँ। मेरा बंदा अगर महफ़िल में मुझे याद करता है, लोगों में याद करता है, तो मैं उससे अच्छी महफ़िल में उसे याद करता हूँ, यानी कि फ़रिश्तों की महफ़िल में उसे याद करता हूँ, उसका तज़किरा करता हूँ। तो अल्लाह कहता है मुझसे मांगो। तो दुआ हमेशा अल्लाह से ही मांगनी चाहिए। और दुआ के मुतालिक कहा जाता है कि असल इबादत दुआ ही है। क्योंकि जब हम इबादत करते हैं अल्लाह की, जो भी इबादत करें, चाहे हम नमाज़ पढ़ें, रोज़ा रखें, ज़कात दें, हज करें, कोई भी ज़िक्र करें, कोई भी तिलावत करें, हर इबादत अल्लाह के लिए होती है ना। तो उसके बाद क्या होता है, हम दुआएं मांगते हैं, नमाज के बाद हम दुआ मांगते हैं। बेशक मांगनी चाहिए, ज़ाहिर है वो टाइम होता है कि इबादत किया अल्लाह से हम रुजू करें, अल्लाह से दुआ मांगें। लेकिन दुआ के मतलब ये भी कहा जाता है कि दुआ ही असल इबादत है। हम अलहम्द पढ़ते हैं, उसमें भी दुआ ही मांग रहे होते हैं ना अल्लाह से। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और भी हम पूरी नमाज में कितनी दफ़ा अल्लाह से दुआ मांगते हैं, अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं, अल्लाह से दुआएं करते हैं, और नमाज के बाद भी दुआएं करते हैं। तो ये जो आजकल महीना चल रहा है, रमज़ान का महीना, बहुत मुबारक महीना, और अब ये महीना अपने अख्ताम पे है, अलविदा होने वाला है ये अब हमसे। तो जो है वो आखिरी अशरा चल रहा है और आखिरी अशरे की ताक रातें। तो हमें अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको शब क़द्र अता फ़रमाए, कि हमें शब क़द्र मिल जाए और हम हर ताक रात में इबादत करें, और वैसे भी इबादत करें, और ताक रातों में तो ख़ास तौर से जागें और इबादत करें। और सिर्फ़ अपने लिए नहीं, तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ करें, क्योंकि अल्लाह ताला इससे बहुत खुश होता है। अल्लाह ताला फ़रिश्तों से फ़रमाता है कि उस बंदे की दुआ पहले कबूल करो जो कि अपने साथ साथ दूसरों के लिए भी दुआ करता है। ऐसा होता है ना कि बाद में हम दुआ करते हैं तो सिर्फ हम अपने लिए मांग रहे होते हैं, अल्लाह ताला हमें इज़्ज़त दे, दौलत दे, हमारी हर ख्वाहिश पूरी करे, हमें माफ़ कर दे। और लेकिन ये होता है कि एक बंदा ऐसे मांग रहा होता है जो कहता है अल्लाह ताला हम सबको माफ़ फरमा, अल्लाह ताला हम सबके ईमान में बरकत दे, अल्लाह ताला हम सबकी रोज़ी रिज़्क़ में बरकत दे, अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों पर रहम फरमा। तो जो शख्स इस तरह से दुआ मांगता है कि जो अपने साथ दूसरों के लिए भी मांगता है, उस बंदे से अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा खुश होता है। अल्लाह ताला फ़रिश्तों को कहता है कि उसकी दुआ पहले कबूल करो जो अपने साथ साथ दूसरों के लिए भी दुआ मांग रहा है। दुआ तो उसकी भी कबूल होगी जो सिर्फ अपने लिए मांग रहा है, लेकिन अल्लाह ताला खुश उससे होता है जो कि बंदा अपने साथ साथ दूसरे बंदों के लिए भी दुआ कर रहा होता है। तो हमें हमेशा दुआ हम करके मांगना चाहिए कि अल्लाह ताला हम सबको माफ़ फरमा, अल्लाह ताला हम सबको बीमारियों से महफूज रख, अल्लाह ताला हम सबको जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमा। इस तरह से मतलब हमें हम के सिगे में और तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करनी चाहिए।
اب جیسے کہ یہ طاق راتیں بھی چل رہی ہیں اور رمضان کا مہینہ بھی ہے اور دعائیں قبولیت کا موقع ہے بہت زیادہ، اور ہم بہت زیادہ اجر کمانے کے ہمیں مواقع ملے ہوئے ہیں کہ ہم بہت زیادہ ثواب جمع کر لیں، اجر جمع کر لیں. تو اس وقت کی جو خاص دعائیں ہیں سبھی ظاہر اپنے لیے کر رہے ہیں، لیکن جو خاص دعائیں ہیں اس وقت کی میں جو سمجھ رہی ہوں وہ دو ہیں. ایک تو یہ کہ ہم سب کو کرونا وائرس سے بچنے کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس موذی مرض کو تمام دنیا سے ختم کر دے، جلد سے ختم کر دے، اور تمام لوگوں پر رحم فرمائے اور اس کا علاج دریافت ہو جائے، یا اللہ تعالیٰ اس بیماری کو خود سے ہی ختم کر دے. ظاہر ہے کوئی بھی وائرس جب تک اللہ نہ چاہے، جب تک اس میں تاثیر پیدا نہیں ہو سکتی، اللہ چاہے تو اس وائرس کو مار سکتا ہے، اور اللہ ہی چاہے گا تو یہ وائرس اپنا کام کرے گا. تو ہم سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس مرض کو جلد سے ختم کرے اور تمام موذی امراض سے، ہر حادثات سے، جملہ آفات سے ہم سب کو محفوظ رکھے. اور جو دوسری اس وقت کی سب سے اہم دعا ہے، جس کی وجہ سے سمجھے میں نے آج یہ ٹاپک چنا ہے، وہ ہے کہ جو مسجد اقصیٰ میں جو آج کل حالات چل رہے ہیں فلسطین میں، اللہ تعالیٰ ان سب پر رحم فرمائے، تمام مسلمانوں پر رحم فرمائے اور مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائے اللہ تعالیٰ. وہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کا پہلا قبلہ اول ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے اس قبلہ اول کی حفاظت فرمائے، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائے، دشمنوں کے شر سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ تمام فلسطینیوں کی حفاظت فرمائے، ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. کہ اتنا اچھا مہینہ چل رہا ہے، وہ تراویح پڑھ رہے تھے، اور تراویح میں کیسے ان پہ حملہ ہوا سبھی ظاہر ہے آپ سب کو پتہ ہوگا، یہ نیوز آپ سب نے ہی دیکھ لی ہوگی، سن لی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ فلسطینیوں کی حفاظت فرمائے، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائے، اور ہم سب کے ایمانوں کو تازہ کرے. کہ یہ چیزیں اور یہ حالات دیکھ کے بہت ایک دل دکھتا اور پریشانی ہوتی ہے، اور مسلمان ہونے کے ناطے ظاہر ایک ایمان جو ہے وہ ہمارا اس کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم کچھ کریں مسلمانوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، فلسطینیوں کے لیے. تو ہم جو ہے دعا تو کر ہی سکتے ہیں. اس وقت یہ دعاؤں کا مہینہ ہے، قبولیت کا ٹائم ہے. اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دعا کریں، کشمیری بہن بھائیوں کے لیے دعا کریں، کشمیری مسلمانوں کے لیے دعا کریں، فلسطینی مسلمانوں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ فلسطینی مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرمائے. مساجد میں کیا کیا ہو رہا ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں. وہ اللہ کا گھر ہے، مسجد، وہاں عبادت کی جاتی ہے، اور وہاں کیسی کیسی حرکتیں ہو جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور تمام مسلمانوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اس پہ تھوڑا سا مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے جو مناجات کا شعر ہے کہ دیکھی نہیں جاتی ہے خدا ملت کی بربادی، الہی پھر عطا کر مسجد اقصیٰ کو آزادی. کوئی فاروق پیدا کر، کوئی عثمان پیدا کر، الہی پھر صلاح الدین سا انسان پیدا کر. تو یا الہی ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ہم سب کو معاف فرما. ہم بہت گناہ گار لوگ ہیں میرے مولا، ہم بہت گناہ گار ہیں، مگر تو اپنا رحم فرمانے والا ہے، تو گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، تو ہم سب کو بخشنے والا رب ہے. میرے رب ہم سب کو بخش دے اور تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرما، مسجد حرام کی حفاظت فرما، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، اور ہمارے ایمانوں کو پختہ کر دے، تازہ کر دے اس رمضان کی برکت سے، کہ ہم گناہوں سے بچیں اور تیرے مومن مسلمان بندے بنیں، اور اپنے ساتھ ساتھ تمام دنیا کے مسلمانوں کے لیے ہم دعائے خیر کریں اور ان کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہیں. تو بس یہ آپ سے کہنا تھا کہ دعا سب کے لیے مانگیے، اپنے لیے بھی مانگیے. اور اس وقت جو بہت زیادہ ضرورت ہے وہ فلسطین کے لیے دعا کرنے کی ہے، مسجد اقصیٰ کے لیے دعا کرنے کی ہے. ان سب کے لیے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب کو دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے. ان کے غلط عزائم کو اللہ تعالیٰ خاک میں ملا دے اور اسلام کا بول بالا کرے. آمین یا رب العالمین. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.